औज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मैं डॉक्टर इम्तियाज हुसैन वड़ाइच एडवोकेट आपसे मुखातिब हूँ। आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर साहब जो हैं, उन्होंने, आपने खबरों में पढ़ लिया होगा, देख लिया होगा कि कराची में भी ताजिरों से मिले हैं, लाहौर में भी ताजिरों से मिले हैं, और बहुत सारे स्टेप्स जो है उनको वो सपोर्ट कर रहे हैं, सपोर्ट प्रोवाइड कर रहे हैं, जिसमें करेंसी की जो स्मगलिंग है, स्पेशली जो डॉलर्स की स्मगलिंग हो रही है, या फिर इसी तरह के दीगर जो मामला है जिसके अंदर टैक्सेस की चोरी का मामला है और मेल प्रैक्टिस है, करप्शन है, इसके ऊपर स्ट्रेटजी बनाई जा रही है इन कंसल्टेशन विद स्टेक होल्डर्स, जिसमें जो ट्रेडर से मुलाकात थी या ताजों से मुलाकात थी वो भी उसका एक हिस्सा थी। अब मैं दुआ करता हूँ कि अल्लाह करे कि ये कोई ऐसा काम ये कर दे जनाब आसिम मुनीर साहब। बज़ाहिर तो लगता है कि वो पुरखलूस है इस मामले में, क्योंकि ज़ाहिर बात है कि पाकिस्तान की जो सिचुएशन है इस वक्त, तो इसमें अगर वो बिला शिरकत गैर, बिला तफरीक एक एहतसाब का अमल शुरू करवा दें, ये एक इंटरम पीरियड जो है जो थोड़ा सा के लिए है, ज़ाहिर बात है इलेक्शन तो हो जाने अभी, तो मैं इलेक्शन को प्रोलॉन्ग करने की बात नहीं करता। इलेक्शन जो है वो टाइम पे ही होने चाहिए, आइन के मुताबिक होने चाहिए, तो उसको मैं प्रोलॉन्ग नहीं करने की सपोर्ट नहीं करता। लेकिन ये जो पीरियड है इसके अंदर अभी चूंकि चंद महीने हैं, तो इसमें अगर वो ऐसा स्टेप्स को ले लें, ऐसे को मामला जो है ऐसी आप कह लें कि गाड़ी को पटरी पे चढ़ा दें और ये टैक्स चोरी भी खत्म हो, जो लोग जिन्होंने करप्शन किया उनको भी लाया जाए, उसके अंदर एहतसाब के अमल में लाया जाए, तो इस तरीके से जो पाकिस्तान की जो खिदमत है वो कर सकते हैं। फिर इसके साथ साथ जो है मैंने पहले भी तजावीज़ दी थी, और मैं कई जो हमारे मेन स्ट्रीम मीडिया के अंदर भी जो मेरे मुख्तलिफ टीवी चैनल्स बुलाते हैं वहां भी मैंने सजेस्ट किया था कि बहुत सारी प्रॉपर्टी जो है वो गवर्नमेंट की पड़ी है, जो आइडल पड़ी हैं, बड़ी बड़ी वसी रकबे हैं और बड़े कीमती रकबे हैं, जिसमें मुख्तलिफ लाइक डिप्टी कमिश्नर का रेजिडेंस है, इसी तरह जिले के जो बाकी अफसरानों की जो रेजिडेंसीज वगैरह हैं वो कई कनालों और बात करके कई एकड़ तक पर वो मुश्तमिल है। अब वो एरिया सारे शहरी इलाके के अंदर आ गए हैं, तो अगर उनको सेल करके, एक तो वो पुरानी इमारतें हैं, दकिया दूसरी इमारतें हैं, इन अफसरों के रहने के शाया निशान भी मैं समझता नहीं हूँ, और उसके ऊपर जो उसकी वीर एंड टीयर है, उसकी जो टेक केयर है, मेंटेनेंस है, उसके ऊपर भी करोड़ों रुपए अरबों का खर्च हो रहा है। तो अगर उसको वो ये कर दिया जाए कि उनको डिस्पोज कर दिया जाए, और हमारे जो अफसरान हैं इनको इनकी शाया निशान जो लेटेस्ट मॉडर्न जो बिल्डिंग्स हैं उसमें बेशक दो कनाल का प्लाट हो ताकि उनको उनकी फैमिली भी कंफर्टेबली रह सके, तो वो उनको प्रोवाइड कर दिया जाए, और वो रेंट पे ना लिए जाए बल्कि खरीद लिए जाए, ताकि वो जो खर्चा आता है रेंट का, आपको पता रेंट जो हर 2 साल बाद 3 साल बाद बढ़ते रहते हैं, तो वो मुश्किल एक अखराजात है जो कि हुकूमतें बर्दाश्त करती हैं, तो वो उसको किया जाए। इसके अलावा जो एक और सजेशन मैं पहले भी देता रहा हूँ और अब भी दे रहा हूँ, लेकिन ये ज़ाहिर बात है कि इस इंटायर पीरियड में ये मुमकिन नहीं है, क्योंकि उसके लिए कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट चाहिए, बल्कि कॉन्स्टिट्यूशन रिफॉर्म चाहिए बड़े बड़े पैमाने पे। तो वो तो अब मेरा ख्याल है कि आने वाली जो हुकूमतें हैं वो ये कर सकती हैं अगर उनको कन्विंस कर लिया जाए कि ये जो 2 ओहदे हैं, पार्लियामेंट निज़ाम जमहूरियत अच्छी चीज़ है और मैं जमहूरियत को सपोर्ट करता हूँ, लेकिन ये जरूरी नहीं है कि हम वही जमहूरियत इख्तियार करें जो एग्जैक्ट बरतानिया में है। हम अमेरिकन जमहूरियत भी इख्तियार कर सकते हैं। अच्छा, मैं सदारती निज़ाम की बात नहीं कर रहा उस तरीके से, लेकिन इसको थोड़ा कस्टमाइज किया जा सकता है। कस्टमाइज इस तरह किया जा सकता है कि हमारे पास तो 2 ओहदे हैं, हर सूबे के अंदर एक गवर्नर है, एक वज़ीर आला है। अब वज़ीर आला का स्टाफ भी उसी तरह है, उतना ही है जितना गवर्नर का है। फिर उसके ऑफिस हैं, उनकी रेजिडेंसीज हैं, उनकी सिक्योरिटी है, उनको लॉजिस्टिक सपोर्ट है, गाड़ियां हैं, उनके यूटिलिटी बिल्स हैं, ये सारे इंटरटेनमेंट वगैरह वगैरह, ये सारे अखराजात जो है वो गवर्नर के भी काफी हद तक आप बजट उठा के देख लें, आपको पता चल जाएगा। इस तरह प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान और प्राइम मिनिस्टर 2 ओहदे हैं, ठीक है। फिर हमारे पास एडमिनिस्ट्रेटिव सूबा है गिलगित बल्तिस्तान प्रोविंस, उसके अंदर भी एक गवर्नर भी है, एक वो भी है, वज़ीर आला भी है। कश्मीर के अंदर भी एक प्रेसिडेंट भी है, एक प्राइम मिनिस्टर भी है। तो एक लिहाज से आप क्या लें कि 6 ओहदे फालतू हैं। अब इसमें या वज़ीर आला रखे, या वज़ीर रखे, या फिर प्रेसिडेंट रखे, या गवर्नर रखे। तो अब चूंकि तमाम कारोबार चलता है आमतौर पर गवर्नर के नाम पे सूबे के अंदर और वफाक के अंदर,
صدر کے نام سے چلتا ہے. تو ان کو میں یہ سجیسٹ کروں گا وزراء اعلیٰ کا اور وزیر اعظم کا عہدہ جو ہے وہ ختم کر کے پریزیڈنٹ جو ہے، چونکہ عام حالات میں پریزیڈنٹ اور گورنر کے پاس کوئی اختیارات ہی نہیں ہے، سیریمونیل ہیں وہ بالکل. یعنی وہ پرائم منسٹر اگر پریزیڈنٹ ہے، اگر وزیر اعلیٰ ہے تو گورنر کی جو وزیر اعلیٰ اگر گورنر ہے تو وزیر اعلیٰ کے ایڈوائس پر عمل کرتا ہے. منوان اپنے طور پر کچھ بھی نہیں کر سکتا، بڑا لمیٹڈ سا رول ہے. قانون سازی کے اندر وہ ایک بار واپس بھیج سکتا ہے، وہ دوبارہ اگر پھر اپروو ہو جائے اسمبلی پاس کر لے تو پھر وہ اس پہ بھی کچھ نہیں کر سکتے. تو یہ سیریمونیل عہدہ ہے. تو اگر پرائم منسٹر کا عہدہ مرکز میں ختم کر دیا جائے اور صوبوں کے اندر وزراء اعلیٰ کا عہدہ ختم کر دیا جائے اور یہ تمام جو اختیارات یہ گورنر کو صوبوں میں دے دیا جائے اور وفاق کے اندر پریزیڈنٹ کو دے دیا جائے اور پریزیڈنٹ اسی طرح الیکٹ ہو پارلیمنٹ سے یعنی قومی اسمبلی سے اور ووٹ اور میجورٹی کے ساتھ، اور اس کو جواب دہ ہو. جس طرح وزیر اعظم کا ایک ٹرمز اینڈ کنڈیشن ہے نا کہ اس کی کوئی مدت نہیں ہے جب تک اس کو اعتماد حاصل ہے قومی اسمبلی کا، اس وقت تک وہ رہے گا. اس طرح پریزیڈنٹ بھی ایسے ہی رہے اور اسی طرح وہ جواب دہ ہو، اسی طرح وہ آپ کہہ لیں کہ قومی اسمبلی کا ممبر ہو. سملر کیس صوبوں کے اندر کے جو گورنر ہیں وہ بھی صوبائی اسمبلی کے ممبر ہوں اپنے اپنی کے، اور وہ صوبائی اسمبلی کو جواب دہ ہوں. جب ایک عہدہ ختم ہو جائے گا تو اس کے بہت سارے اخراجات بچ جائیں گے. یہ ذہن میں رکھ لیجیے، بڑے اخراجات بچتے ہیں. آپ بجٹ نکال کے دیکھ لیں، جب آپ دیکھیں گے کہ جو گورنر کے اوپر اخراجات ہو رہے ہیں یا پریزیڈنٹ کے اوپر اگر وہ سارے کے سارے بچ جائیں تو اس سے کئی اور کام ہو سکتے ہیں. اور پھر اس کے ساتھ آفسز آپ نے دیکھا ڈبل آفسز ہیں، ان کے پرنسپل سیکرٹری ہیں، پھر نیچے سیکرٹریز اور اسپیشل سیکرٹری بھی ہوتے ہیں کئی بار، پھر ان کے بعد ایڈیشنل سیکرٹری، جوائنٹ سیکرٹریز، ڈپٹی سیکرٹری، سیکشن آفیسرز، اسٹاف دوسرا سیکورٹی کا اسٹاف، ہاؤس کیپنگ کا اسٹاف، دے آر سو مینی، یوٹیلٹی بلز وغیرہ، یہ سارے کے سارے بچ جائیں گے اور اس سے میں سمجھتا ہوں کہ خاصا فرق پڑے گا. تیسرا سٹیپ میرا خیال میں وہ بھی کیا ہی دوں کہ یہ جتنے ریگولیٹری ادارے بنائے گئے ہیں مختلف، اس سے پہلے یہ جو ریگولیشن کا کام تھا یہ متعلقہ منسٹری یا ڈویژن جو ہے ان کے اندر ہوتا تھا، اور وہاں پہ ایک جوائنٹ سیکرٹری لیول کا جو افسر ہے گریڈ 20 کا، وہ اس کا آپ کہہ لیں کہ انچارج ہوتا تھا، اس کا ایک ونگ ہوتا تھا، اس کو وہ یہ کام دیکھتا تھا ریگولیشن کے، یعنی رجسٹریشن کے میٹرز ہیں یا اس کی مانیٹرنگ کے میسج ہیں یا اس کو جو بھی ہے ریگولیٹ کرنا ہے اس کا وہ جو میٹرز ہیں وہ سارے وہ دیکھتا تھا. اب ایک جوائنٹ سیکرٹری ہوتا تھا، اس کے نیچے 2 ڈپٹی سیکرٹری ہوں گے، پھر اس کے نیچے سیکشن افسر کچھ ہوں گے، اور پھر نیچے سپرڈنٹ، اسسٹنٹس وغیرہ یہ سارے اسٹاف ہوں گے. اور وہ کام کر رہے تھے اور وہ اس سے اس لیے نکالا گیا کہ وہ جی بیوروکریسی کا ٹچ نہ ہو. اب یہ ہمارے جو ریگولیٹری ادارے ہیں جتنے بھی ہیں اس میں آپ ان کی دیکھیں لوگ جو مارکیٹ سے لیے جاتے ہیں اس کے چیئرمین، اس کے کمشنر یا ممبرز وہ باہر سے لیے جاتے ہیں، ان کی جو سیلری ہے وہ بے تحاشا ہے. یعنی جو جوائنٹ سیکرٹری گریڈ 20 میں جو کام کرتا تھا وہی کام وہ چیئرمین، اس کے کمشنر یا اس کے ممبرز وہ مل کے کر رہے ہیں، اور ان کے نیچے پھر نیچے ڈائریکٹر جنرلز ہیں، ایگزیکٹو ڈائریکٹرز ہیں، ڈائریکٹرز ہیں، پھر جوائنٹ ڈائریکٹرز ہیں، پتہ نہیں کیا کیا ہے. لیکن کام کی جو ایفیشنسی ہے یا پرفارمنس جو ہے اس میں خاطر خواہ زیادہ فرق نظر نہیں آتا. شو میں تھا لیکن بعد میں وہ بھی تھوڑا بیوروکریٹک سا بن گیا سیٹ اپ، اور وہاں پہ اسی طرح لوگوں کی فائلیں چلتی ہیں، اسی طرح شکایات آتی ہیں اور لوگ بات کرتے ہیں کہ کام نہیں ہوتے اسپیڈ سے، اور بلوں میں خاص طور پہ کافی اس کے اوپر ان کو آپ کے کنسرنز ہیں. تو میں یہ سمجھتا ہوں اس کے اوپر اربوں روپے خرچ ہو رہا ہے، تو اس کی ضرورت نہیں ہے. اس کو میرا خیال ہے کہ میرا مشورہ یہ ہے کہ اس کو واپس وہیں پہ لے جایا جائے، منسٹری یا ڈویژن کے اندر ایک جوائنٹ سیکرٹری کے نیچے وہی ریگولیشن کا کام، یعنی اس کو ریگولیشن کا بنا دیا جائے جوائنٹ سیکرٹری. ریگولیٹری اتھارٹی کے جو کام ہے یا ریگولیٹری جو انسٹیٹیوشن ہے اس کے کام وہ کرے، اس کے نیچے ایک سٹاف ہوگا اور وہ گریڈ 20 کا افسر ہوگا. گریڈ 20 کے افسر کتنی طرح ہوگی؟ زیادہ 2.5 لاکھ 3 لاکھ ہوگی. جو چیئرمین کسی بھی ریگولیٹری باڈی کا ہے وہ کہ اس کی کتنی طرح آئے گا؟ اراؤنڈ 15-20 لاکھ کم از کم، اس سے زیادہ بھی شاید ہوا. اس طرح ممبرز اس کے ہوتے ہیں جو یا کمشنر ہوتے ہیں ان کی بھی اتنی طرح ہیں، پھر نیچے افسر جو ہیں ان کی بھی، پھر ان کی فیسلٹیز ہیں، وہ سارا کچھ ہے. تو وہ بے تحاشا ہے وہ سلسلہ اس کا. تو یہ
अरबों रुपया बचेगा, मैं आपको बता दूं। इसके ऊपर जरूर गौर किया जाए। और मैं समझता हूं कि ये जो इंटायर पीरियड इसमें जनरल आसिम मुनीर साहब ने जो ये अब बीड़ा अगर उठाया है, तो इसमें वो इसमें भी हेल्प करे, और इसके ऊपर वो मेरा ख्याल है कि बड़ी स्पीड के साथ एक ऐसी कमेटी बना के जो अगले 15-20 दिन के अंदर बैठ के इसका अपनी रिकमेंडेशन दे, उसको फिर कैबिनेट में रिव्यू किया जाए, और फिर उसको मैं कहता हूँ वो किया जाए, तो वो किया जा सकता है। ये 3-4 महीने के अंदर ये स्टेप लिया जा सकता है। इससे पाकिस्तान के बहुत सारे मसाइल हल होंगे, फाइनेंशियल मसाइल बड़े हल होंगे, और उसमें जो एक्स्ट्रा जो उसकी मैन पावर के ऊपर पेमेंट है, वो सारा कुछ जो की जा रही है, वो उसका अरबों खरबों रुपये बचेगा। तो मैं ये चंद एक बातें बताना चाहता था। मुझे अपनी दुआ में याद रखिए। बहुत शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम।